बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 10वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उस किताब के सबक 20 गज़ल यूँ कहने को पैराए इजहार बहुत है कि तमाम अशार की तशरीह, मफ़हूम, मुश्किल अल्फाज के मानी और मुताल्लिक़ा यानी मुमासिल शेर के साथ पेश करूँगा। अगर आप मेरी साबका वीडियोज़ जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। पहला शेर है, यूँ कहने को पैराए इजहार बहुत है, ये दिल नादां सही खुददार बहुत है। मुश्किल अल्फाज के मानी, पैराए इजहार बात करने या जज्बात ज़ाहिर करने का अंदाज़, दिल नादां नासमझ दिल या इश्क में मुब्तला दिल, खुददार गैरतमंद इज़्ज़त नफ्स वाला या आज़ाद मिजाज। मफ़हूम, हम इजहार मोहब्बत का अंदाज़ जानते हैं, हमारा दिल मोहब्बत में मुब्तला है मगर गैरतमंद है। तशरीह, इस शेर में शायरा कहती हैं कि हम मोहब्बत का इजहार जानते हैं, हम महबूब के सामने अपना मुद्दा रख सकते हैं, हम उसे बता सकते हैं कि हमें उससे कितनी मोहब्बत है। हमारे पास मोहब्बत की कैफियत बयान करने के लिए अल्फाज की कमी नहीं है। हम इशारों किनायों में किया अल्फाज से भी इश्क का इजहार कर सकते हैं, मगर मसला ये है कि हमारा दिल नादान भी है और ख़ुददार भी है। नादान इसलिए कि ये बेसोचे समझे मोहब्बत का असीर हो गया है, ख़ुददार इसलिए कि ये इजहार इश्क नहीं कर सकता। ये चाहता है पहले महबूब की तरफ से प्यार और मोहब्बत की कलिमात कहे जाएं, पहले वो कुछ कहे फिर हम कुछ कहें। अगर वो खामोश रहेगा तो हम भी खामोश रहेंगे। ये शेर मशरिक़ी औरत की नफ्सियात की ज़बरदस्त अक्कासी करता है। हसरत मोहानी का शेर है, कट गई एहतियात इश्क में उम्र, हमसे इजहार मुद्दा न हुआ। दूसरा शेर है, दीवानों को अब वुसअत सहरा नहीं दरकार, वहशत के लिए साया दीवार बहुत है। वुसअत सहरा रेगिस्तान का फैलाव, दरकार ज़रूरी या मतलूब, वहशत जुनून दीवानगी खौफ या डर। मफ़हूम, अब दीवानों को अपनी दीवानगी के इजहार के लिए किसी सहरा की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए दीवार का साया ही काफ़ी है। तशरीह, इस शेर में शायरा कहती हैं कि ज़माना बदल गया है। पुराने ज़माने में इश्क व मोहब्बत में मुब्तला दीवाने सहराओं बयाबानों में निकल जाते थे, वहाँ अपनी दीवानगी का इजहार करते थे। उन्हें रेगिस्तानों की तन्हाइयाँ और वीरानियाँ अच्छी लगती थी, उनका ज़्यादातर वक्त वहीं गुज़रता था। पर अब ज़माना तब्दील हो गया है, बहुत कुछ बदल चुका है। अब दीवानों को सहराओं में जाने की ज़रूरत नहीं है, वो दीवार के साए में बैठकर अपने जुनून का इजहार कर सकते हैं। वो दीवार के साए को वहशत इश्क के बारे में बता सकते हैं, क्योंकि फ़ासले सिमट चुके हैं। अब बमुश्किल ही सहरा का वसी मैदान मयस्सर आए। इसलिए बेहतर है कि दीवाने दूर ना जाएं, यहीं बैठकर दीवानगी का इजहार कर लें। अदीम हाशमी का शेर है, आया हूँ संग खिश्त की अंबार देख कर, खौफ आ रहा है साया दीवार देख कर। तीसरा शेर है, बचता है गली कूचों में नक्कारा इल्ज़ाम, मुल्ज़िम के खामोशी का वफ़ादार बहुत है। तशरीह, नक्कारा बड़ा ढोल या तबल, मुल्ज़िम इल्ज़ाम लगाया हुआ या जिस पर इल्ज़ाम हो। मफ़हूम, गली कूचों में इल्ज़ाम मोहब्बत लगाया जा रहा है मगर मुजरिम मुहिब बिल्कुल खामोश है। तशरीह, इस शेर में शायरा कहती हैं कि हर शख्स हम पर मोहब्बत का इल्ज़ाम लगा रहा है, गली गली में नक्कारा इल्ज़ाम बज रहा है। हम इश्क व मोहब्बत की वजह से बदनाम हो चुके हैं, हमारी इज़्ज़त खाक में मिल गई है। इश्क व मोहब्बत ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा है। हम गली कूचों से गुज़रते हैं तो लोग हम पर आवाज़ें, अलिफ वाऊ के बाद अलिफ लगा लीजिएगा, ये थोड़ा गलत हो गया, अलिफ मदा वाऊ अलिफ फिर जे फिर ये फिर नून गुना, आवाज़ें कसते हैं। इसके बावजूद हम बिल्कुल खामोश हैं। हम इश्क व मोहब्बत के मुल्ज़िम हैं, इसलिए खामोशी के वफ़ादार हैं। हमारा सबसे बड़ा हथियार सब्र है। जब हम पर इल्ज़ाम तराशी होती है तो हम सब्र के कड़वे घूंट पी लेते हैं। हमें अपने दिफा की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर मोहब्बत जुर्म है तो हमें मुजरिम होने पर फ़ख्र है। मुसहफ़ी ग़ुलाम हमदानी का शेर है, क्या शेर है,
جب تک یہ محبت میں بدنام نہیں ہوتا اس دل کے تئیں ہرگز آرام نہیں ہوتا۔ چوتھا شعر ہے، جب حسن تکلم پہ کڑا وقت پڑے تو اور کچھ بھی نہ باقی ہو تو تکرار بہت ہے۔ مشکل الفاظ کے معنی: حسن تکلم، بات کرنے کا خوبصورت انداز، تکرار، اصرار، تاکید یا بار بار دہرانا۔ مفہوم: جب مہذب گفتگو پر پہرے لگا دیے جائیں تو ایک ہی بات کو بار بار دہرانا کافی ہوتا ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعرہ کہتی ہیں کہ زمانہ بدل چکا ہے، حسن تکلم پر پہرے لگ چکے ہیں، محبوب کو ہماری میٹھی باتیں بھی کڑوی لگتی ہیں، ہم نہایت خوبصورت انداز میں اظہار محبت کرتے ہیں لیکن وہ ہے کہ ٹس سے مس نہیں ہوتا، ہماری باتیں اسے متاثر نہیں کرتی بلکہ ناراض کر دیتی ہیں، یہی وجہ ہے کہ ہم زیادہ باتیں نہیں کرتے بلکہ ایک ہی بات کو بار بار دہراتے رہتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے جب مہذب گفتگو کو پسند نہ کیا جائے تو محب کے پاس تکرار کے علاوہ اور کچھ باقی نہیں رہتا، ہم محبوب کے سامنے بس اظہار محبت کرتے رہتے ہیں، اس طرح ہمیں اس سے ہم کلام ہونے کا موقع تو میسر آ جاتا ہے۔ سلطان شاکر ہاشمی کا شعر ہے، میرا حسن تکلم میرے انداز بیاں تک ہے، یاد رکھیے یہاں میرا ہوگا، یہاں یا کے ساتھ ہوگا، یہ شعر کا وزن ہوتا ہے، تمہاری داستاں کا رنگ میری داستاں تک ہے۔ پانچواں شعر ہے، خود آئینہ گر آئینہ چھوڑے تو نظر آئے، دہکا ہوا ہر شعلہ رخسار بہت ہے۔ آئینہ گر شیشہ بنانے والا یا آئینہ ساز، شعلہ رخسار شعلے جیسے روشن اور چمکدار گالوں والا۔ مفہوم: اگر آئینہ ساز آئینہ سازی چھوڑ دے تو ہر چہرہ خوبصورت دکھائی دینے لگے گا۔ تشریح: اس شعر میں شاعرہ کہتی ہیں کہ آئینہ بنانے والے خوبصورت آئینہ بناتے ہیں، ان کا مقصد ہوتا ہے کہ ان کے بنائے ہوئے آئینوں میں لوگوں کے چہرے خوبصورت دکھائی دیں، وہ اس کے لیے بڑی تگ و دو کرتے ہیں، بڑی محنت کرتے ہیں، مگر حقیقت اس سے مختلف ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہر چہرہ حسین ہے، ہر منظر خوبصورت ہے، ہر شعلہ رخسار دہکا ہوا ہے، ہر جگہ قدرتی حسن بکھرا ہوا ہے۔ دراصل شاعرہ کہنا چاہتی ہیں کہ اگر انسان انا، حسد اور تکبر جیسے منفی جذبات سے نکل کر اپنے ارد گرد دیکھے گا تو اسے تمام لوگ حسین دکھائی دیں گے، بصورت دیگر اسے ہر منظر برا دکھائی دے گا۔ ندا فاضلی کا شعر ہے، ہر آدمی میں ہوتے ہیں 10-20 آدمی، جس کو بھی دیکھنا ہو کئی بار دیکھنا۔ چھٹا شعر، منصف کے لیے اذن سماعت پہ ہیں پہرے اور عدل کی زنجیر میں جھنکار بہت ہیں۔ منصف انصاف کرنے والا، عادل یا جج، اذن سماعت سننے کی اجازت، جھنکار گھنگرو، پازیب یا زنجیر وغیرہ کی آواز۔ مفہوم: انصاف کرنے والے کو فریاد سننے کی اجازت نہیں ہے، پھر بھی انصاف کے نام پر شور برپا ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعرہ کہتی ہیں کہ دور حاضر میں ہر جگہ ناانصافی نظر آتی ہے، غریبوں اور مظلوموں کی فریاد کوئی نہیں سنتا، اب تو حالت یہ ہو گئی ہے کہ مظلوموں کی آواز عدالت تک ہی نہیں پہنچتی، عدالت تک پہنچنے سے پہلے ہی ان کی آواز دبا دی جاتی ہے، یہی وجہ ہے کہ انہیں انصاف نہیں ملتا۔ اس کے باوجود لوگ کہتے ہیں کہ عدل و انصاف کا دور دورہ ہے، ہر جگہ انصاف کا شور برپا ہے، یعنی انصاف کے محض دعوے کیے جاتے ہیں، عملی طور پر عدل و انصاف نظر نہیں آتا۔ ناانصافی کے جھوٹے دعووں کی وجہ سے لوگوں کی حالت ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ یہ شعر دور حاضر کی زبردست عکاسی کرتا ہے۔ فیض احمد فیض کا شعر ہے، بنے ہیں اہل ہوس مدعی بھی منصف بھی، کسے وکیل کریں کس سے منصفی چاہیں۔ تو یہاں اگر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔